अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़बरदस्त रेट्स में मिलने वाली है। हमारे पास आपको पता है पहले भी खाड़ी और मोटिव्स और इत्तेहाद वगैरह की शर्ट्स आती रहती हैं, तो इस दफ़ा से दोबारा से रीस्टॉक हुआ है स्टॉक। उसमें खाड़ी की शर्ट्स भी होंगी, मोटिव्स की भी होंगी शर्ट्स, और यहाँ पे आपको कुछ सैंपल के तौर पे दिखाए जाएंगे टू पीसेस और शर्ट्स भी। बाकी बोरों में काफ़ी सारा स्टॉक पीछे पड़ा है, वो उसमें हो सकता है उसमें आपको नई शर्ट्स भी मिल जाएं। ये हम सैंपल के तौर पे कुछ आर्टिकल्स आपको दिखा रहे हैं, लेकिन आपको प्राइस वही सेम मिलेगी। ये टू पीस आपको दिखा रहे हैं खद्दर में, ठीक है। ये सिर्फ़ और सिर्फ आपको 1150 रुपये में मिल जाएगा। इसमें ये है कि ये हमें पीछे से ही कम प्राइस में मिला है, तो आपको भी इंशाल्लाह उसी कम लेस प्राइस में ही प्रोवाइड किया जाएगा, क्योंकि अभी विंटर क्लोज़ हो रहा है और क्लीयरेंस सेल्स हर तरफ लगी हुई हैं। तो इंशाल्लाह जिस तरह से पीछे ही बेनिफिट हमें मिलेगा, आपको इंशाल्लाह उसी तरह आगे दे दिया जाएगा। ये फ़र्स्ट ऑफ ऑल आपको टू पीसेस चेक करवा रहे हैं, तो ये सेकंड वन भी खद्दर के ऊपर होगा। हमारे पास ब्रांड का ही स्टॉक होता है, ग्रांटेड फैब्रिक होता है, डिफरेंट ब्रांड्स होते हैं, खाड़ी, मोटिव्स, ठीक है। और क्योंकि अभी एक शॉर्ट सी वीडियो आपको अपडेट करने के लिए बना रहे हैं, उसमें सैंपल्स के तौर पे आपको कुछ टू पीसेस और शर्ट्स भी आपको दिखाई जाएंगी। बहरहाल जो रीसेलर्स पाई हैं या उनके लिए अगर उन्होंने ऑर्डर करना है, तो उन्होंने सिंपल हमें रैंडमली बताना है कि इतना हमें शर्ट्स चाहिए या इतने टू पीसेस, तो वो इंशाल्लाह उनको इसी सेम प्राइस में ही डिस्पैच करवा देंगे। और जिस तरह का ब्रांड्स का ये इनका स्टॉक का फैब्रिक होता है, इसमें आराम से अगर 1150 रुपये में आपको टू पीस मिल रहे हैं, तो 1500-1600 रुपये में आप इसको इजीली एक सूट में से 400-500 रुपये प्रॉफिट आपका जो है ना वो हो सकता है। ये आप देखें, ये लिनन में होगा, विंटर लिनन है ये, ऑल ओवर में टू पीस, और 5 मीटर कटिंग होती है इनकी। तो फैब्रिक क्वालिटी माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त है। बस इसमें ये है कि जिस तरह से क्लीयरेंस सेल्स में जैसे जैसे स्टॉक हमारे पास आता जाएगा, तो इंशाल्लाह वही रेट्स आपको आगे प्रोवाइड किए जाएंगे। इसमें मार्जिन हमारा क्योंकि होलसेल का काम है, तो इसमें बिल्कुल लेस सा मार्जिन होता है। तो अगर 1150 रुपये में आपको टू पीस मिल रहा है, और जैसे शर्ट्स आपको दिखाई जाएंगी, तो उसमें अगर वो प्राइसेस आपको शर्ट्स के भी इंशाल्लाह बता दी जाएंगी, तो उसमें आप जो है ना वो आगे से इस रेट्स में और लेस नहीं हो सकता, ठीक है। तो काइंडली वो आप थोड़ा सा कोऑपरेट किया करें। बाकी इंशाल्लाह जितना भी हो सका आपको बेनिफिट दिया जाएगा हमारे प्लेटफॉर्म से, और इंशाल्लाह आपको उसमें अच्छा खासा मार्जिन होगा। ब्रांड की चीज़ें मिलेंगी, कोई फटी टुकी आपको नई शर्ट्स दी जाएंगी या टू पीसेस, बिल्कुल जो है ना 100% ओरिजिनल ब्रांड की चीज़ें और ओरिजिनल फॉर्म में मिलेंगी, और उसमें कोई डिफेक्टेड पीसेस आपको इंशाल्लाह नहीं मिलेंगे। ये भी आपको फर्स्ट ऑफ ऑल हम टू पीसेस चेक करवा रहे हैं, ये भी खद्दर के ऊपर हैं सारे। इसमें कुछ जो आपको ऑल ओवर के मिले आर्टिकल, बीच में 3 वो विंटर लिनन है, सर्दियों में पहनने वाली लिनन है, और बाकी जिस तरह के ये फैब्रिक हैं तो ये खद्दर में है, और क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है इनकी। तो ये सारे आपको सिर्फ़ और सिर्फ 1150 रुपये में टू पीसेस मिल जाएंगे। इसमें ऑर्डर करने का तरीका ये है कि आपने मिनिमम आपका जो बिल है वो 5000 होना चाहिए। तो 5000 से नीचे अगर किसी का बिल है तो वो बेशक ऑर्डर ना करें। 5000 आपका मिनिमम इसमें बिल होना चाहिए, और पेमेंट एडवांस ही होगी। जैसे अभी ये रगालिए का टू पीस है, तो ये मार्केट की इसकी प्राइस रिटेल में 1600-1700 रुपये, तो ये भी इसमें आपको मिल जाएगा 1150 रुपये में सिर्फ। और इसके बाद आपको शर्ट्स भी दिखाई जाएंगी। शर्ट्स मिक्स होंगी, उसमें खाड़ी की शर्ट्स भी हैं, मोटिव्स की भी हैं, इत्तेहाद की भी शर्ट्स होंगी। और पीछे बोरा में स्टॉक अभी दोबारा से आया है, वो अभी ओपन नहीं किया, उसमें आपको नई डिज़ाइंस भी मिल जाएंगे। बहरहाल आपने रैंडमली हमें सिर्फ बता देना है कि हमें 10 शर्ट्स चाहिए, 20 शर्ट्स चाहिए, वो हम आपको इंशाल्लाह डिस्पैच करवा देंगे। और सारी शर्ट्स बहुत ज़बरदस्त फैब्रिक के ऊपर हैं। जैसे ये अभी शर्ट आप देख लें, तो ये आई थिंक खाड़ी के भी शर्ट है, ये खद्दर के ऊपर फैब्रिक है इसका, बहुत ज़बरदस्त लेवल का।
اور کٹنگ آپ اس کی دیکھ لیں، کوالٹی دیکھ لیں، ڈیزائننگ آپ دیکھ لیں، اور 1600-1500 روپے میں اگر آپ اس طرح کی کوالٹی والی شرٹس نارملی ریٹیل میں سیل ہوتی ہیں، تو یہ بڑی زبردست ایک آفر ہے آپ کے لیے ریٹیل جو ہمارے ساتھ جڑے ہوئی ہیں اور ہمارے ساتھ پراپرلی ہم سے آرڈر ٹیکنگ کرواتے ہیں، تو یہ انشاءاللہ آپ کو جو اس میں پروفٹ مارجن ہے وہ بہت زبردست مل جائے گا۔ ابھی یہ بلیک شرٹ ہے، اس کی آپ کلر ڈیزائننگ دیکھ لیں، ساتھ میں بارڈر آپ دیکھ لیں ایکسٹرا، ٹھیک ہے، کپڑے کی کٹنگ آپ دیکھ لیں، صرف اس کا فرنٹ پینل بیک سائڈ آ جائے گی، ساتھ میں بارڈر ایکسٹرا ڈیزائننگ کے لیے، اور اس کی آپ سپریٹ بازو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ شرٹس آپ کو صرف اور صرف 650 روپے میں مل جائیں گی، ٹھیک ہے، 2 پیسز آپ کو 1150 اور شرٹس صرف اور صرف 650 روپے میں آپ کو مل جائیں گی۔ تو آئی تھنک اس سے کم ریٹس مارکیٹ میں انشاءاللہ آپ کو کوئی بھی ادارہ نہیں دے گا۔ برانڈس کی شرٹس کے اوپر یہ والے ریٹس آپ انشاءاللہ سرچ کر لیں، آپ کو انشاءاللہ کہیں سے بھی نہیں ملیں گے۔ اس میں مکس سٹاک ہے، اوریجنل کھاڑی موٹیوز اتحاد کا سٹاک ہوگا، ٹھیک ہے، تو ہو سکتا ہے بیچ میں کچھ 1-2 آرٹیکل جے ڈاٹ کے بھی نکل آئیں، تو مکس سٹاک ہے انشاءاللہ۔ باقی آپ یہ دیکھ لیں، جیسے شرٹ یہ بھی کھاڑی کی ہے، تو اس میں آپ فیبرک دیکھ لیں، کٹنگ آپ دیکھ لیں، کوالٹی ڈیزائننگ دیکھ لیں، ماشاءاللہ سے آؤٹ کلاس سب کا جو ہے نا، سب کا فیبرک بھی آؤٹ کلاس ہے، کٹنگ بھی ماشاءاللہ سے بہت زبردست ہے، بڑے عرض کے اوپر ہے، اور ڈیزائننگ یہ آپ کے سامنے کچھ سیمپلز کے طور پہ آپ کو شرٹس کا ریویو کروا رہے ہیں، تو آپ کو بہت زیادہ پسند آنے والا فیبرک ہے، آگے آپ کو سیل کرنے میں بھی بہت آسانی ہوگی، اور انشاءاللہ یہ والا سٹاک آپ کا ہاتھوں ہاتھ بک جائے گا۔ تو کوشش کریں اپنا جو آپ کا آرڈر ہوگا وہ اس میں آپ نے دیر نہیں کرنی، اگر آپ سوچیں گے تو ہو سکتا ہے یہ سٹاک آپ کے آرڈر کرنے تک ختم ہو جائے۔ تو انشاءاللہ ابھی جیسے جیسے ونٹر کلوز ہو رہا ہے، جس کلیکشن پہ پیچھے سے ریٹس ہم کو کم ملتے جائیں گے، آپ کو بھی انشاءاللہ اسی طرح ریٹس آگے کم پرووائڈ کیے جائیں گے۔ یہ آپ دیکھ لیں، یہ آئی تھنک یہ بھی شرٹس موٹیوز اتحاد کھاڑی کی، یہ بھی ڈفرینٹ برانڈس کی شرٹ ہیں، لیکن آپ اس کی ڈیزائننگ دیکھ سکتے ہیں، کلر تھیم چیک کر سکتے ہیں، موسٹلی کھدر کے اوپر شرٹس ہوں گی، کچھ اس میں آپ کو اگر ملیں تو وہ مرینا کے اوپر مل جائیں گی شرٹس، لیکن میکسیمم کا جو فیبرک ہے وہ کھدر کے ہی اوپر ہوگا۔ تو آرڈر کرنے کا بڑا سمپل سا طریقہ ہے، آپ نے ابھی یہ والا آرٹیکل دیکھیں، آپ کا انشاءاللہ جو ہے نا دل خوش ہو جائے گا ایک دفعہ جب یہ آپ سٹاک ریسیو کریں گے۔ اور آرڈر کرنے کا بڑا آسان سا ہی طریقہ ہے، آپ نے جو واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرینز پہ شو ہو رہا ہے وہ آپ نے اس پہ آرڈر کر دینا ہے، 5000 آپ نے منیمم آرڈر کروانا ہے، ٹھیک ہے، آپ اگر 2 پیسز لیتے ہیں، شرٹس لیتے ہیں، تو آپ کا جو بل بنتا ہو وہ 5000 کا بنتا ہو، کیونکہ یہ ہول سیل پرائسز ہیں، اس میں سنگل وہ والے ابھی چکر نہیں ہوگا اس میں، ٹھیک ہے، اور نہ اس میں کوئی اس طرح کا کر سکتا ہے۔ تو 5000 آپ نے منیمم آرڈر کروانا ہے، آپ کا بل بنتا ہو 5000، اور رینڈملی آپ نے بتا دینا ہے کہ بھائی اتنے شرٹس بھیج دیں، اتنے 2 پیسز بھیج دیں، تو وہ انشاءاللہ آپ کو ڈسپیچ کروا دی جائیں گے۔ پیمنٹ آپ کو پتہ ہے سیلز میں اس طرح کی جب پرائسز لگتی ہیں تو وہ ایڈوانس پہ ہی آپ کو چیزیں ملیں گی، ایڈوانس پیمنٹ آپ کروائیں، اسی نمبر پہ جیز کیش ہے، اور اس حوالے سے آپ نے بے فکر ہو جانا ہے، 2 سے 3 دنوں میں انشاءاللہ آپ کا جو پارسل ہے وہ آپ کے ڈور سٹیپ پہ ڈیلیور ہو جائے گا۔